सिमत मुत्तहिद, बड़े चलो बड़े चलो, फतेह की सिमत मुत्तहिद, बड़े चलो बड़े चलो, खुदा तुम्हारे साथ है, बड़े चलो बड़े चलो, फतेह की सिमत मुत्तहिद, बड़े चलो बड़े चलो, तभी तो होगी रोशनी। आवाज दो, हम एक हैं, आवाज दो, हम एक हैं। नारे रिसालत, आवाज दो, हम एक हैं, आवाज दो, हम एक हैं, आवाज दो, हम एक हैं, हम एक हैं, हम एक हैं, हम एक हैं। बड़े चलो बड़े चलो, बड़े चलो बड़े चलो, बड़े चलो बड़े चलो, सामने इस्लामाबाद में हम एक हैं। आवाज दो, नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, आवाज दो, हम एक हैं, आवाज दो, हम एक हैं, आवाज दो, हम एक हैं, सहसा में, हम एक हैं, इस्लामाबाद में, हम एक हैं। साल हमारे कब्जा तुम्हारा, शुदाए मुजफ्फराबाद, जिंदाबाद, शुदाए मुजफ्फराबाद। जिंदाबाद। بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان صدق الله العظيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा ये एहतजाज कल तक तो हम पूरी उम्मीद थे, उस वक्त तक जब तक हौसला अफजा खबरें आ रही थी कि हुकूमत और शुरकाए लॉन्ग मार्च के दरमियान तमाम मामला तय पा चुके हैं। हम भी खुश थे, सारे लोग अपनी तहरीक की कामयाबी पे खुश थे। और अचानक फिर ये मामला पैदा हुआ जब हमारे लॉन्ग मार्च के शुरका मुजफ्फराबाद में दाखिल हुए तो फोर्सेस ने उनको रोकने की कोशिश की, जिसकी बिना पर हमारे 2 से 3 जवान, अभी मुसक्का खबर नहीं है 3 की, लेकिन 2 नौजवानों के शहीद होने की खबर आई है। उनकी शहादत के बाद मामला यकसा ख़राब हुए और वहाँ एहतजाजी कैफियत शुरू हो गई, जिसके बाद वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आपके शुरकाए लॉन्ग मार्च के तमाम मुतालबात को मंजूर करते हुए नोटिफिकेशन भी जारी किए। लेकिन हमारी मरकज़ी क़यादत ने लॉन्ग मार्च की हमारी मरकज़ी क़यादत जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के तमाम मेंबरान ने इस बात पर इत्तफाक़ किया कि हमने इन शहदा के जनाजे अदा करने के बाद, इनको दफनाने के बाद अपना एहतजाज खत्म करना है। कल हमने अपना बाजार खोलने के लिए सिर्फ इसलिए चंद ज़रूरी अशिया ज़रूरिया की खरीदो फरोख्त के लिए जिनमें हमारे गाँव मल्लों के तमाम खरीदार भी तंग थे। 5-6 दिन लगातार बाजार बंद रहने की वजह से उन लोगों को परेशानियां थी, उनकी सहूलत के लिए हमने चंद दुकानें खोली थी। लेकिन यहाँ मैंने सुना है कि हमारे जाने के बाद इंतज़ामिया ने यहाँ आके फ़ोटो सेशन किया और लोगों को बताने की कोशिश की कि सेंसा के लोगों ने एहतजाज छोड़ दिया है और बाज़ार खुल गया है। ऐसी कोई बात नहीं थी। हमने सिर्फ इसलिए लोगों की सहूलत के लिए ये थोड़ी मतलब कल के दिन के लिए रिलीफ दिया था और ये भी कहा था कि हमारी मरकज़ी अंजुमन ताजरान और उसके बाद जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से जो लाए अमला होगा हम उस पर मनोन अमल करेंगे। फिर जितने दिन के लिए वो हमें हुक्म जारी करेंगे उसके ऊपर हम अमल करेंगे। ये इंतज़ामिया की तरफ से गलत पैगाम था। मैं उनको बावर करा देना चाहता हूँ कि ये बाज़ार ताजरों का है, ये किसी इंतज़ामी सरबराह का नहीं, ये किसी SHO या AC का बाज़ार नहीं है।
ये हम ताजरों का बाजार है, हम अपनी मर्जी से खोलते हैं इसे और अपनी मर्जी से बंद करते हैं। ना कोई हमारी दुकान को जबरदस्ती बंद करा सकता है, ना ही खुलवा सकता है। इसलिए मैं उनको ये पैगाम जारी करना चाहता हूँ अपने इन तमाम ताजरों की वसादत से कि हमारे बाज़ार में आपकी मुदाखलत गैर ज़रूरी है और हम इसे आइंदा कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसके बाद आज का ये एहतजाज शोहदा की याद में हम बना रहे हैं, यौम स्याह के तौर पर बना रहे हैं। उनकी कोशिशों को, उनकी मेहनत को, उनके जज्बे को सलाम पेश करने के लिए आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। इसलिए हमने उनकी याद में नारेबाजी करनी है, उनके दराजात की बुलंदी के लिए दुआ करनी है। और इसके बाद मैं शुरकाए एहतजाज में से जितने लोग यहाँ खड़े हैं, अगर कोई अपनी बात यहाँ करना चाहता है तो वो स्टेज पे तशरीफ लाए, आगे ले आए, उसको इजाज़त है बोलने की जो भी हो। या बल्कि मैं अपने साबिक सदर अंजुमन ताजरा और साबिक सैयद जनाब अब्दुल साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने बाद में जो दहशतगर्दी हुई उसकी पुरजोर लफ्ज़ों में मज़म्मत करता हूँ और अहले कश्मीर से ये कहूँगा कि एक साल भर जो तारीख आपने चलाई है उसका समरात आपको मिले हैं। मैंने सुबह शौकत नवाज मीर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उन्होंने एक बयान जारी किया है कि हमारे जो 3 मतबात थे वो पूरे हो चुके हैं। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि आज हमारा दिन जो एक तारीख थी साल भर की खुशी का दिन था, लेकिन किसी दहशतगर्द ने इस खुशी को हमें ना मनाने दिया। तो जब तक वो शुहदा दफन होंगे उसके बाद जो लाए अमल अख्तियार किया जाएगा उस पर मान हम उसको तस्लीम करेंगे। इसके नहीं ताड़ी नहीं लगानी है उसके अलावा यह है कि जो हमारे साथी जो सेंसा के साथी हमारे पकड़े गए 5-6 आदमी हैं, हमें वो तो लाए अमल पूरी आज़ाद कश्मीर से होगा, लेकिन हमें तक दो उनके लिए करनी होगी और उनको बाइज्जत उनको अपने बाजार में लाना होगा इंशाअल्लाह। इस तरह जरगर साहब ने कहा कि कल सच्ची बात है कोठा भी बाजार बंद था, सरसावा भी बंद था, कोटली भी बंद था। अगर इन्होंने आपको कोई ज़रूरी जो खुर्द नोश की कोई सौदे सर्फें जो देने के लिए कहा है तो पूरा बाजार नहीं खुला दिया था। इसलिए आप ये सोचें कि जो आपके भाई आज मुजफ्फराबाद में ना उन्हें पानी मिल रहा है, ना वो सो सकते हैं, ना उन्हें खाना मिल रहा है, वो किसके लिए लड़ रहे हैं? आपके लिए लड़ रहे हैं। तो आपने भरपूर उनके साथ ताउन करना है इंशाअल्लाह। तो जो आपके दोस्त आज जेलों में, उनका क्या कसूर है? कोई उन्होंने जुर्म तो नहीं किया, वो अपने हकूक हक के लिए लड़ रहे थे, आपके लिए लड़ रहे थे इंशाअल्लाह। आपका काम है उनके साथ ताउन करना इंशाअल्लाह। ये जो इंतजामिया है, ये मैंने सुना कि कल कोई एसी साहब आए इधर फोटोज बनाते रहे। याद रखो जो ताजर तंजीम है, जो ताजर है पावर है, ये एसी डीसी कुछ भी नहीं है आपके आगे। आप में एक जोरत और बहादुरी होनी चाहिए और हम आपके साथ खड़े हैं। किसी मऊ के किसी बच्चे का ये या किसी ऐसे किसी शख्स का ये नहीं हो सकता कि किसी ताजर को हाथ लगाए और हम खामोश रहें। हम आपके साथ हैं और मरते दम तक आपके साथ रहेंगे। तो एक बार फिर मैं जो शुहदा, ये सक्सी साहब ने कहा है 2, मेरे ख्याल में 4-5 हमारे जो वो उधर जॉइंट एक्शन के मेंबर थे वो शहीद हो चुके हैं। तो मैं तो खबरों में सुन रहा था कि ये 15 से 16 शुहदा हैं, तो ज़ख्मियों का तो हिसाब ही नहीं।
ان کے درجات کے لیے ہم دعا کریں گے. تو آپ کی استقامت کو, آپ کی بہادری کو, آپ کی جرأت کو میں سلام پیش کرتا ہوں. جس طرح ہمارے آج آپ نے سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے کہ راجہ حفیظ بابر یہاں سے جو قیادت گئی ہے, جلوس کی وہ قیادت کر رہے ہیں. یہ فضیل حسن, یہ نراک ہے, وہ دوسرا اپنا ذیشان, عرفان کشمیری, مظہر بٹ صاحب, سمجھو بہت سے شخص ہیں جہاں سے جو گئے ہیں. سردار ظفر ایڈوکیٹ صاحب, ٹھیک ہے, وہ سب ہمارے لیے گئے ہیں. جب تک پروفیسر ساجد صاحب, جتنے بھی لوگ ہیں, کسی کا نام رہ گیا تو معذرت, تو جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہمارے لیے گئے ہیں. اور ہمیں چاہیے کہ ہم یکجہاں ہو کر جب تک کوئی کال نہیں آتی شٹر کوئی کھلنا نہیں چاہیے. سب بھائی راضی ہو, ہاتھ کھڑے کرو. صدر صاحب جی نے کال نہ کرو, اب تک بازار نہیں کھولنا ہے. آپ کی ترجیح ہے جو وہ کال نہ کرے, آپ نے شٹر نہیں اٹھانا بس. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کا ساتھی شٹر اٹھاتا ہے تو آپ خود اس کی مزاحمت کریں, اسے منع کریں, یار یہ شٹر, اسے سمجھائیں یہ بند کریں. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو بات کریں گے آپ سے. بسم اللہ. میرے بھائیوں اور دوستوں, میں تو یہ کہتا ہوں کہ جتنی دیر میں ہمارا صدر ہمیں کال نہ کرے تو ہم دکانداروں نے دکان چھپ کر نہیں کھولنی چاہیے. ہم اتنے مردہ لوگ نہیں ہیں, زندہ لوگ ہیں. جب تک صدر صاحب کی کال آئے اس وقت بازار کھولنا ہے. پہلے کسی نے بازار نہیں کھولنا ہے. بشارت نے کیا قصور کیا تھا؟ کوئی قصور نہیں کیا, اور لوگوں کو بٹھایا ہے, اچھا ماحول پاس کیا ہے, یہاں آیا ہے, کام اچھا کیا ہے. اس کو مطلب ہے اس کے ساتھ دیکھو کیا ہوا. یہ دکاندار ہیں, آج تم ایسے کر رہے ہو, کل یہ لوگ جو ہمارے ساتھ دے رہے ہیں ہمارے ساتھ نہیں دیں گے. ابھی بہت نزدیک ٹائم آ گیا ہے. یہ جب تک صدر صاحب کال نہ کرے اتنی دیر بازار نہیں کھلنا چاہیے. خدا حافظ. اس کے بعد میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ اس سے قبل جب بھی ہمیں ضرورت پڑتی تھی تو ہم آپ سب تاجروں کو, یہ شعور کی بات ہے جو شعور آپ کے ذہنوں میں بیدار کیا ہے, انشاءاللہ آپ اس پہ کامل بھی رہیں گے. اور آپ نے اس پہ عمل کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ ہمارے حقوق غصب کرنے والوں کا ہم محاسبہ کریں گے. پہلے ہم آپ کی منتیں کر کے بازار بند کرایا کرتے تھے, آج آپ دکاندار ہمیں ڈھونڈ کے کہتے ہیں کہ بازار بند کراؤ. یہ شعور کی بات ہے. آپ نے الحمدللہ اس شعور کو قبول کیا ہے. میں آپ کے اس جذبے کو داد دیتا ہوں. اور اس کے بعد میں گزارش کروں گا جناب نوید رضا نقوی صاحب سے کہ وہ سامنے تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے مظفر آباد میں پولیس گردی کی ایکشن کمیٹی کے ممبران اور عوام پر اس کی شدید مذمت کرتا ہوں, اور جو ہمارے بھائی شہید ہوئے ہیں اس کے لواحقین سے دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں. اور ایکشن کمیٹی کے جو ہمارے رہنما ہیں کہ ان کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے شانہ بشانہ ہیں اور ان کی پشت پر ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت وقت کو یہ بہت پہلے فیصلہ کر لینا چاہیے تھا کہ جو ایکشن کمیٹی کے مطالبات تھے ان کو 9 ماہ 6 ماہ 8 ماہ پہلے منظور کر لینا چاہیے تھا. آج جب ہمارے عوام مظفر آباد کے اندر موجود تھے تو ان پہ آنسو گیس کے شیل مارے گئے, ان کے اوپر ڈائریکٹ فائر کیا گیا, جس سے ہمارے 3 دوستوں کی شہادت کی خبر آ رہی ہے. اور میں اس کی سمجھتا ہوں کہ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. تو میں انجمن تاجران کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ ایکشن کمیٹی کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں. آپ عوام کا بھی شکر گزار ہوں, اور یہ آپ سے اپیل کروں گا کہ جب تک ایکشن کمیٹی کا جو کال نہیں آ جاتی ہڑتال کے حوالے سے, اس وقت تک اپنی دکانوں کو بند رکھیں اور جو قائدین موجود ہیں ان کی بات پہ عمل کریں, اور کسی بھی جلاؤ گلاؤ کی طرف نہیں جانا ہے. ہم پرامن لوگ ہیں, پرامن احتجاج اپنا ریکارڈ کراتے رہیں. شکریہ. شکریہ.
یہ تھے جی نوید رضا نقوی صاحب. اب میں اپنے انجمن تاجران سینسا کے صدر راجہ سلیم صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے خیالات کا اظہار بھی فرمائیں اور اس کے بعد کے لائے عمل کا اعلان بھی کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ سب کو علم ہے کہ ہم گزشتہ تقریباً 1 ہفتہ ہو گیا ہے کہ ہم احتجاج میں ہیں, دھرنا دیا ہوا ہے, شٹر ڈاؤن ہے, سارے معاملات ہیں. تو ہمارے جو ایکشن کمیٹی جو ہمارا مرکزی جلوس تھا وہ رات کو مظفر آباد پہنچ گیا ہے. وہاں انہوں نے سیکریٹریٹ میں دھرنا دیا ہوا ہے اور وہاں جو سب سے پہلے تو وہ جو پولیس دہشت گردی کیا, انہوں نے گردی کیا. ہمارے جو 3 جو ایکشن کمیٹی کے ممبر جو سرافہ اجتاج سے ان کو بے رحمی سے قتل کیا گیا ہے, شہید کیا گیا ہے. میں ان کی یہ حکومت وقت کی جو نااہل وزیر اعظم ہے, میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. اور شہداء جو ہماری تاریخ ہے, جنہوں نے ہماری تاریخ کو خون دے کر مظفر آباد والوں کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا خون دے کر ہماری تاریخ کو کامیاب کیا ہے. اور ہماری جہاں تک ہمارا آج میرے خیال میں آج ہمارا جشن ہونا تھا, وہاں ہمارے وہ جو ساتھی شہید ہوئے ہیں اس کی وجہ سے ہم سوگ میں ہیں. ہمارے جتنے بھی مطالبات تھے وہ سب حکومت وقت نے ہماری تحریک کی وجہ سے گھٹنے ٹیک کر مانے ہیں. وہ انہوں نے اسی طرح نہیں مانے. یہ تحریک تقریباً 1 سال سے چل رہی تھی, لیکن جب عوام علاقہ جو عوام نکلے تو عوام کا کوئی بھی حق نہیں رکھ سکتی. یہ حکمران کیا چیز ہے. تو اس میں میں اپنی جو ہماری ایکشن کمیٹی ہے, ہمارے تاجر بھائی ہیں, میں بالخصوص ایکشن کمیٹی عوام علاقہ انجمن تاجران سینسا کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جب بھی ہم نے کوئی کال دی ہے تو وہ لبیک کرتے ہوئے اس جموں چوک سینسا میں جمع ہوئے ہیں. اور اسی طرح ہمارے جو قائدین ہیں, ہمارے سینئر تاجر مولوی بشارت صاحب, ہمارے استاد محترم راشد صاحب, ان کے ساتھ 3-4 اور دیگر آدمی جو کوٹلی جیل میں بند ہیں, ان کا کیا قصور تھا؟ انہوں نے ہمارے لیے آواز بلند کی, ہمارے بچوں کے حقوق کے لیے انہوں نے آواز بلند کی. اور وہ آج ہفتہ ہو گیا کوٹلی جیل میں بند ہیں. ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, ہم ان کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے کوئی اپنا کاروبار نہیں دیکھا, اپنا گھر نہیں دیکھا, اور ہماری تاریخ میں قدم پہ قدم چلتے رہے. فرنٹ لائن انہوں نے میسج عوام علاقہ کو میسج دیا کہ تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے یہ جو اذیتیں ہیں یہ ہم برداشت کریں گے. میں ان کو ایک دفعہ پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور ہماری مرکزی جو قائد ہیں جو ہماری اس ایکشن کمیٹی کو لیڈ کر رہے ہیں, ہمارے محترم شوکت نواز میر صاحب جو ہمارے جنرل سیکرٹری بھی ہیں آل تاجر کشمیر کے, میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جتنے بھی یہاں سے قافلے گئے, مظفر آباد والوں نے میزبانی کا حق ادا کر دیا. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, ان کے بھی احسان مند ہیں. اور ہمارے جو نیکسٹ کال ہے, جو ہمارا یہ احتجاجی دھرنا ہے, یہ آج ہم جو شٹر ڈاؤن ہے یہ یوم سیاہ کے طور پر بھی بنا رہے ہیں جو ہمارے جو شہید ہوئے ہیں ان کی یاد میں. اور ہماری جو احتجاجی کال ہے وہ ابھی جاری ہے. وہ شام تک ہم کو میسج آ جائے گا مرکز کی طرف سے کہ کیا کرنا ہے, کل کس طرح کا پروگرام ہوگا, شٹر ڈاؤن ہوگا یا مارکیٹ کھلے گی. یہ شام تک سب تاجر بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ شام تک اس پیغام کا انتظار کریں. جو ہی ہمیں کوئی میسج ملے گا تو میں نیکسٹ کال آپ تک پہنچاؤں گا. اور ایک دفعہ پھر میں اپنے تاجر بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طرح استقامت اور اطاعت کا مظاہرہ کیا, وہ سینسا ہو یا کوٹھا ہو, لاڑ سے لے کر سیر منڈی تک, میں سب تاجر بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, ساتھ اپنے عوامی ایکشن کمیٹی کو اور عوام علاقہ کو بھی. تو اس کے علاوہ میرے خیال میں آخری جنازہ جو ہے 11 بجے ہے اور دوسرا جو ہے 2 بجے ہے. تو ہم اس جموں چوک میں انشاءاللہ 2 بجے وہ جو شہداء ہوئے ہیں ان کا غائبانہ جنازہ ادا کریں گے. کیا خیال ہے؟ 2 بجے سب چوک میں جمع ہو جائیں اور ان کا ہم جنازہ ادا کرنا ہے. اور نیکسٹ جو کال ہے اس کا آپ انتظار کریں, شام تک انشاءاللہ میسج آ جائے گا. اور ہماری جو تاریخ تھی وہ کامیاب ہو چکی ہے. ہمارے جتنے بھی مطالبات تھے, وہ چاہے آٹے کا ہو چاہے بجلی کا ہو, وہ انہوں نے تسلیم کیے ہیں. اور تسلیم کیسے نہ کرتے جب عوام علاقہ یہ پورا کشمیر ایک پیج پہ ہو گیا. اس میں کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے, ہماری ایک ہی آواز ہے, عوامی حقوق, اپنے حقوق کی تحفظ کی حفاظت کرنا اور اپنے حقوق لینے کی. جو
कोई सियासी जमात, इसमें हर सियासी जमात है, इसमें हर तबका फ़िक्र है, इसमें कोई एक या मैं कहूँ कि अंजुमन ताजरा सिरसा ने किरदार अदा किया है, नहीं, या आप अवाम इलाका ने किरदार अदा किया है। बिलखुसूस मैं अपने उस्ताद मोहतरम राशिद नईम साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने हमसे जब रब्ता किया तो वो 3-4 आदमी थे, यहाँ से सब हमारे साथ उन्होंने मीटिंग की, हम भी 3-4 आदमी थे, तो वो आस्ते आस्ते तहरीक चलते चलते आज आपको उसका समर मिला है। ये हमारी नस्लों के लिए जो आप उन्होंने काम किया है, ये कभी भी नहीं हो सकता था। मैं सब ताजिर भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ और नेक्स्ट कॉल का आप इंतज़ार करें। जिस तरह आपने यकजहती एहतियात का मुजाहरा किया, इसी तरह इंशाअल्लाह हमारे साथ कायम रहेगा। अगर कोई किसी ताजिर के साथ कोई किसी का मसला होता है तो हम इधर हाजिर हैं, हमारे साथ हमारे। और हाँ, एक इंतज़ामिया की मैं बात करता चलूँ, ये ऐसी सब क्या समझते हैं कि ये बाज़ार उनका है, ये हमारे ताजिर भाइयों का, हमारा ताजिरों का एक प्लेटफार्म है, और हम चाहे तो बाज़ार बंद कर सकते हैं, चाहे तो खोल सकते हैं। ये किसी की जागीर नहीं है, ना ये इंतज़ामिया का है ना किसी का है। वो कल तो चलो ज़रूर की दुकानें हमने इजाज़त दिया कि खोलो, तो ये क्या मैसेज दे रहे हैं कि ये शेज़ा बाज़ार खुल गया। अभी देख लो, ये मुख्तार सी कॉल पे ये सारा बंद है, पिछले भी आपने देखी है। ये इस तरह का कोई मनफी प्रोपेगेंडा हम नहीं बर्दाश्त करेंगे। ताजर सेंसा के बिल्कुल एक मुट्ठी में है, एक जान है, इंशाअल्लाह हम रहेंगे। और मैं सब ताजर भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ, और शाम तक आप इंतज़ार करें नेक्स्ट कॉल का। इंशाअल्लाह मामलात हो गए हैं, पूरी उम्मीद है कि कल तक तमाम जो है हमारे जो मामलात ज़िंदगी है वो उसी तरह रवा होंगे इंशाअल्लाह। सदर साहब जैसे कहेंगे उस वक्त बाजार हम खोलेंगे, बस सब बाजार सब दुकान खोली भजी की आपको से मारा। नहीं कोई खोलो। सदर साहब की हदायत के मुताबिक हमने इसके बाद ये प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद हमने मुतशिर हो जाना है अपने अपने कामों में, लेकिन दुकानें नहीं खोलनी। दूसरी बात यह है कि 2 बजे आप सब ने दोबारा इस चौक में इकट्ठे होना है। हमने अपने शोधा के लिए गायबाना नमाज जनाजा अदा करनी है चौक के बीच, ठीक है। आप सारे लोग दोबारा जमा होंगे, हम उनके लिए नमाज जनाजा अदा करेंगे। उसके बाद सदर साहब ने आपको वशगाफ अल्फाज में बता दिया है कि शाम तक आप हमारे किसी पैगाम अगला आइंदा के लाएमल के पैगाम का अपने खून का आखिरी नजराना पेश किया। आपके बच्चों की आपके मुस्तकबिल के हकूक़ को हासिल करने के लिए उन्होंने खून का जो नजराना पेश किया, उन्होंने अपने खून से जो जलाया है वो रहती दुनिया तक उसकी रोशनी इंशाअल्लाह आप महसूस करते रहेंगे। आपने एक तहरीक को अपनी मेहनत के सार जहाँ तक पहुँचाया है, आप मनतकी अंजाम तक पहुँचाया है। आपकी तारीख इंशाल्लाह कामयाब हो चुकी है। आज हमने योम तशक्कर बनाना था, लेकिन ये सानिया होने के बाद हमने उन शोधा की याद में आज योम सोग योम स्याह के तौर पर बनाया, और उनकी नमाज जनाजा अदा करने के बाद आज हमारी नेशनल वामी एक्शन कमेटी जो है मरकज़ी, वो आइंदा के लाएमल का ऐलान भी करेगी और आपको खुशखबरी भी सुनाएगी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस तक हमें इंतज़ार है। कल अगर जो भी उनकी तरफ से हमें ऐलान होगा हमारे लिए, हम उसके ऊपर अमल करेंगे, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम इस जीत पे अपने लिए अपने योम तशक्कर बनाएंगे। हमारे जो असीरान इस तहरीक के सिलसिले में जो जेलों में पाबंद हैं, उनकी रिहाई के लिए भी हमने तहरीक चलाई हुई है। कल तक इंशाल्लाह वो भी रिहा होंगे, उनको भी हमने सेंसा में लाना है, और हमने इस तहरीक की कामयाबी पे योम तशक्कर बनाना है। आप सब लोग जिनको ये इस बात का इल्म नहीं है, आप सबको मुबारकबाद में पेश करता हूँ कि आपकी मेहनतें रंग लाई। आपने 1 साल तक मुकम्मल तौर पर हमारे साथ नामसाद हालात में भी चलते रहे। आपने अपनी मेहनत और कोशिशों से इस तारीख को कामयाब बनाया, और आज हम इस तारीख को कामयाब बनाने के बाद अपने मकसद के असूल में कुल्ली तौर पर यानी 99% तक हम कामयाब हुए। और फिर इसको ज़्यादा दुआम बख्शने के लिए उन शोधा ने अहम किरदार अदा किया और अपना खून का नजराना पेश करके इस तारीख को रोशन किया। इस तारीख के चिराग ऐसे रोशन किए जो रहती दुनिया तक इसकी रोशनी आप महसूस करते रहेंगे।
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آمین.